एपिसोड नंबर 13 बाबे दहर। अब के जल्तान तंजिया मुस्कुराया, आबरू उठाकर हसन और बाकी सबको देखा, फिर हसन के ही चेहरे पर नजरें गाड़ ली। एक लड़की के पल्लू में छुपकर यहाँ से भागना चाहते हो तो बताओ, दोबारा मुआहदा कर लेता हूँ, लेकिन अब की बार मुआहदा एक मर्द एक औरत का नहीं बल्कि दोनों औरतों का होगा। हसन का सुर्ख पड़ता चेहरा इसे कमीनी खुशी देने लगा। कैद से बदल रही थी। यूं भी तुम किसी औरत से कम तो नहीं हो, है ना? हसन ने झुककर इसके जबड़े पर जमे हुए हाथ का एक मुक्का दे मारा। सुल्तान के हाथ बंधे थे मगर पैर नहीं। इसने पूरी कुव्वत से इसके सीने पर लात दे मारी और इसके बाद एक जंग सी छिड़ गई थी। वो दोनों एक दूसरे पर टूट पड़े थे। जबराज खामोशी से सुल्तान को पिटते हुए देख रहा था और शानदान हसन का साथ दे रहा था। जुल्खुफ ने अपनी जगह से उठकर इन्हें छुड़वाना चाहा, मगर जबराज ने सख्ती से इसकी कलाई पकड़कर इसे वापस बिठा दिया। शायद जो हो रहा था वो इससे राजी था। तुम्हारी वजह से शुरू हुआ है ये, अब तमाशा देखो। ये जाहिर मत करो कि तुम्हें इनकी फिक्र है। वो अपनी जगह जामत सी हो गई, आंखें गैर यकीनी कैफियत में हुई। जबराज के हाथ से इसकी कलाई कब छूटी, कब वो बेदम सी होकर फर्श पर गिरी, इसे मालूम ना हो सका। ये इस एक दिन का दूसरा बड़ा झटका था। जबराज तो इसके भाइयों जैसा था, क्या वो भी इसका एतबार नहीं करता था? इल्जाम, रंजिश, धोखा रोजगर की हवाओं में रच बस गया था। इस वक्त इन 5 लोगों को अपनी सांसों पर भी शकूक को शबहात थे। इस वक्त इन पांचों को अपने बदन से साजिश की बू आती थी। 2 दिन की कैद ने इन्हें बुखला कर रख दिया था। इल्जाम तराशी अब हाथापाई तक पहुंच चुकी थी और आगे ना जाने कैसे कैसे मराहल तय होना बाकी थे। ये खटन मराहल थे, मौत जैसे खटन। आखिरी मरला हिम्मत का होता है, फैसला लेने की हिम्मत। ये हिम्मत हर कोई नहीं कर पाता, हर हर किसी के बस की बात नहीं होती। फैसला हर बार गिव अप नहीं होते, फैसले कई बार बगावत के भी होते हैं। ये इनके दूसरे दिन की तीसरी रात थी। सारा दिन इनसे किसी किस्म की कोई बात नहीं की गई। सारा दिन वो इस तहखाने में पड़े एक दूसरे से उलझते रहे। आपस में लड़ने की वजह से वो अपने आप को जख्मी भी कर चुके थे और अब गिल्टी भी थे। कैद, जख्म, इल्जाम, हर हर शय जैसे इनके हिसाब पे बुरी तरह बरस रही थी। इनकी हैरत की इंतहा इस वक्त ना रही जब कोई इनके जख्मों का इलाज करने नहीं आया, बल्कि एक मेडिकल किट हसन के हवाले की गई। वो एक हाथ से बड़ी मुश्किल से शानदान का चेहरा और जख्म साफ करके आया और अब सुल्तान के पास आकर बैठा। सुल्तान ने चेहरा फेर लिया। हाथ बंधे हुए थे, वरना एक आध मुक्का भी झड़ ही देता। वायलेंस के बगैर तो इनका दिन ही नहीं गुजरता था। हीरोइन की तरह नखरे क्यों दिखा रहे हो? मारा तो तुमने भी है। इसने सुल्तान का चेहरा अपनी तरफ मोड़ा और उंगलियों के पोरों पर हल्की सी ट्यूब निकाल ली। सीधा सीने पर मारा तुमने मुझे, मेरा दिल भी बंद हो सकता था। वो धीरे धीरे इसके जख्म पर मरहम लगाने लगा। मुझे यहां से निकलना है। सुल्तान इसकी बातों के जवाब में बस यही बोला। और हम तो इस जगह को अपनी नानी का घर समझकर स्टे करने आए हैं, है ना? बस पॉपकॉर्न और मूंगफलियां घर पर रह गई हैं, जाओ जाकर ले आओ। मैं कैद से निकल जाऊंगा। इसके तंज के जवाब में सुल्तान ने बस इतना कहा। इसकी आवाज इतनी बुलंद थी कि हर कोई सुन सके। हसन की उंगलियों की हरकत सिर्फ लम्हे भर के लिए थम गई, फिर वो वापस इसी तरह अटॉइंटमेंट इसकी गर्दन पर लगाने लगा। शांता ने किसी ख्याल से चौंक कर इसे देखा था। मैं एक बार फिर बाहर जाऊंगा, रास्ते देखूंगा और कल सुबह मैं यहां से निकल जाऊंगा और हम सब यहाँ गुल्ली डंडा खेलेंगे। इसलिए तो आए हैं हम। बचपन से अगवा होने का शौक जो था हमें। वो एक बार फिर इसे जले कटे अंदाज में बोला, तुम्हारे पास कोई प्लान है? अगर है तो मुझे भी यहां से निकलना है। संतान की पुकार एक दूसरे कोने से उठी। हसन को लगा था इसका दिमाग घूम गया है, मगर वह संजीदा था। वो सुल्तान की तरफ देख रहा था। मैं भी सिसक सिसक कर मरना नहीं चाहता, निकलना है मुझे। जबरा शहनवाज का ऐलान। सुल्तान अब पर उम्मीद नजरों से जुल्खुफ को देख रहा था। इसकी आंखें खतरनाक हद तक सपाट थी। इसने एक नजर सुल्तान को देखा, फिर मुड़कर जबराज को, फिर शानदान को। मुझे निकलना है, लेकिन तुम तीनों के सहारे नहीं। मैं यहां से बाहर जाऊंगी अपने दम पे, अपने प्लान के साथ। जिस तरह सुल्तान सफ्तर को मुझ पर इत्तेबार नहीं,
اسی طرح اب مجھے بھی اس پر اعتبار نہیں۔ میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مجھے تم پر اعتبار نہیں۔ تم نے یہ بھی تو نہیں کہا کہ تمہیں مجھ پر اعتبار ہے۔ وہ ترکی بہ ترکی بولی۔ سلطان نے مٹھیاں بھیج لی۔ اس کہنے نہ کہنے نے 10 سالوں میں اس کی زندگی میں بہت سارے خیالات چھوڑ دیے تھے۔ وہ ایک بار پھر خاموش ہو گیا۔ زرخوف چند لمحے اس کے کہنے کی منتظر رہی، مگر وہ کچھ نہ بولا۔ اس کے دل میں نئے سرے سے ہوک اٹھی۔ سلطان صفدر کو آخر غرور تھا تو کس بات کا؟ میرے پاس پلان ہے، مجھے تمہارے پلان کی ضرورت نہیں ہے۔ میں یہاں سے نکل سکتی ہوں، میں نکل کر دکھاؤں گی۔ سلطان نے کچھ کہنے کو لب کھولے پھر بند کر دیے۔ وہ جو انداز نہ سمجھ سکے ان پہ الفاظ کیا ضائع کرنے۔ تم میرے ساتھ چلو گے حسن؟ سیاہ آنکھوں والے لڑکے نے ایک نظر سلطان کو دیکھا، پھر اپنے دوسرے جانب بیٹھے باقی 2 مردوں کو۔ وہ کشمکش میں پھنس گیا۔ ہم سب یہاں سے ساتھ نکل سکتے ہیں، جب تک ہم ساتھ ہیں ہمیں کوئی توڑ نہیں سکتا۔ اس کا لہجہ مضبوط تھا۔ تم آ رہے ہو یا نہیں؟ زرخوف نے پوچھا۔ میں آ رہا ہوں، لیکن ہم ساتھ نہیں جا رہے۔ حسن کی بات کاٹ کر اب کے شندان بولا تھا۔ تم میرے ساتھ آ رہے ہو زبراج؟ اس نے گردن ترچھی کر کے گہری بری آنکھوں والے مرد سے سوال کیا۔ وہ گردن استدام میں ہلا چکا تھا۔ سلطان صفدر کے دل پر جیسے کسی نے پیر رکھ دیا ہو۔ وہ اکیلا رہ گیا۔ وہ ان سب کا لیڈر تھا۔ کیا وہ یوں ہی بلا وجہ اسے پیچھے چھوڑ رہے تھے؟ وہ ٹکر ٹکر ان کے چہرے دیکھے گیا۔ کیا سلطان اکیلا رہ جائے گا؟ ہم اسے اکیلا کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ حسن کو اس کی فکر تھی، اسے سب کی ہی فکر تھی۔ وہ اپنا نرم دل لے کر کہاں جاتا؟ سلطان کو لوگوں کی پرواہ نہیں، میں اکیلے یہاں سے نکل سکتا ہوں۔ وہ جانتا تھا، بس وہی جانتا تھا، اس نے کس دقت سے یہ الفاظ کہے تھے۔ دوست سہارا نہیں ہوتے، ہاں مگر ٹیک ضرور ہوتے ہیں۔ بے ساکیاں نہیں ہوتے، ہاں مگر کندھوں کا بوجھ ضرور ڈھونڈ لیتے ہیں۔ سلطان صفدر کو آج یوں لگا تھا جیسے کسی نے اس کے بازو سے بے ساکیاں نکال دی ہوں اور معذوری کی حالت میں اسے سڑک پر اکیلا پھینک دیا ہو۔ درد، چبھن، تکلیف اور رنج کو سینے میں دبائے وہ فیصلہ کر چکا تھا۔ خاندان ٹوٹ گیا تھا، شکوک و شہبات بڑھ گئے تھے، وہ سب اپنی موجودگی قبول کر چکے تھے۔ اب مزاحمت کا وقت تھا، دوہر کے نئے باب کھلنے لگے تھے، کمر کس لینی چاہیے، ہے نا؟ مزاحمت۔ 9 جنوری، تیسری رات کا پہلا پہر۔ زرد روشنی میں ڈوبا وہ قید خانہ آج بوجھل تھا، اسیر کھوئے کھوئے سے تھے، یا شاید افسردہ۔ رات کا کھانا انہیں دے دیا گیا تھا جسے سب نے کھایا۔ زرد بل ان کے سر پر جھول رہا تھا۔ ایک کونے میں بیٹھا سلطان فرش پر پڑے کوئلے سے کوئی نقشہ بنا رہا تھا۔ ان کے ہاتھ کھول دیے گئے تھے، اس کے ہاتھ بڑی مہارت سے چل رہے تھے۔ کشادہ پیشانی پر بھورے بال گر رہے تھے اور وہ مہماک سا نظر آتا تھا۔ صبح میں ہونے والی جھڑپ کے کوئی اثار اس کے چہرے پر نہیں تھے۔ حسن اپنی جگہ پر بیٹھا کافی دیر سے اسے دیکھتا رہا، پھر اٹھ کر اس کے قریب آ کر بیٹھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لب کاٹتا رہا، پھر دھیرے دھیرے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ بھاگنا حل نہیں ہے، وہ لوگ ہمیں مار بھی سکتے ہیں، یہاں رہ کر بھی زندگی نہیں مل جائے گی، میں خود پر گیو اپ نہیں کروں گا۔ اور سنجیدگی سے کہہ کر دوبارہ ہاتھ چلانے لگا۔ اور ہم پر گیو اپ کر دو گے؟ تم سب کو میری ضرورت نہیں ہے، تم سب آزاد ہو، اپنے فیصلے لے سکتے ہو۔ وہ کہتا نہیں تھا، لیکن آج اس کا دل بہت بری طرح دکھا تھا۔ میں جانتا ہوں تم نے کسی وجہ سے فیصلہ لیا ہوگا، میں جانتا ہوں تمہارا مجھ سے اور زرخوف سے کوئی تعصب نہیں ہے، میں بس غصے میں تھا، اسے حقیقت شرمندگی ہوئی۔ کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے۔ سلطان تم اس کا دھیان رکھنا۔ حسن کی بات کاٹ کر وہ سنجیدہ ہلکی آواز میں بولا۔ محترک ہاتھ رک گئے اور اس نے آنکھیں اٹھا کر حسن کو دیکھا۔ وہ جذباتی ہے، جلد باز ہے، اس کا دھیان رکھنا، کوئی تکلیف نہ آئے اسے۔ زرخوف کو اس سے شکایت تھی، وہ کچھ کہتا کیوں نہیں؟ آج سلطان کی آنکھیں دیکھ کر حسن کو زرخوف سے گلا ہوا۔ وہ سلطان صفدر کی آنکھیں کیوں نہیں پڑتی؟ اس کی آنکھیں جمے ہوئے دل پگھلانے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ میں اس کی ذمہ داری نہیں لوں گا، مجھے نہیں معلوم میں اسے نبھا بھی سکتا ہوں کہ نہیں۔ اگر اسے لگتا ہے تم کر سکتے ہو تو تم کر سکتے ہو۔ وہ دوبارہ اپنے مشغلے میں لگ گیا تھا۔ تم اسے روکو گے نہیں؟ حسن نے کسی آس کے تحت اسے دیکھا۔ روکوں گا تو وہ کشمکش کا شکار ہو جائے گی۔ اگر اسے لگتا ہے
وہ तकसीर कर सकती है तो मैं इसकी आंखों में देख कर कहूंगा हाँ तुम कर सकती हो। तुम बहुत अजीब आदमी हो जल्तान। कभी कभी दिल चाहता है तुम्हें गले लगा ले और कभी कभी दिल चाहता है तुम्हारा गला गोंद दे। जल्तान ने कोई जवाब ना दिया। हसन ने इसके नक्शे पर नजरें मरकूज की। 7 कमरे, शाम 7 बजे, 7 डब्बे, 7 लकड़ियां। वो लकड़ियां मिलाने की कोशिश कर रहा था। नक्शे में एक घर था। इस घर के सहन में एक तरफ 3 लोगों की निशानदेही की गई थी और एक तरफ 2 लोगों की। वो 2 लोग कौन थे? हसन, और तुम्हें जानने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई? तुम तो इसे तस्वीर की दुनिया में भी खुद से दूर नहीं कर सकते। वह नक्शे पर नजरें जमाए भड़बड़ाया। सुल्तान के मुहतरिक हाथों की रफ्तार सुस्त हुई मगर थमी नहीं। हकीकत में इसे कैसे अलग करोगे? इस सवाल पर चंद पल खामोशी रही, गहरी गंभीर खामोशी। मैंने और मेरे दिल ने कभी इसे अलग करने के बारे में सोचा ही नहीं। वो काफी देर बाद धीरे से बोला, लेकिन 5 दिन बाद वो तुमसे दूर जाएगी। तुम इसे रोक लो। मैं तो 16 साल की उम्र से रोक रहा हूँ मगर वो बहुत जालिम है। इसे सुल्तान सफ्दर की आंखों से आंखें चुराना आता है। यकदम इसने बेजारी से कोयला जमीन पर फेंका और हसन को देखा। वो रुकती क्यों नहीं है? इसकी आंखें सुर्ख पड़ रही थी। इसे अब जवाब चाहिए थे। तुमने इसे आवाज ही नहीं दी होगी। जुबान से ना सही मगर मुझसे ये मत कहो कि मैंने इसे रोका नहीं, कि मैंने इसे कभी अपनी नजरों में इसे वक़्त नहीं बताई। मुझसे ये मत कहो कि इसे नहीं मालूम जब वो किसी तीसरे का नाम लेती है तो सुल्तान सफ्दर के दिल को कुछ होता है। 10 सालों में पहली बार जुल्फ़ के जिक्र पर इसने दिल खोल कर रख दिया था। हसन को हर दफा इसके बाद बदल लेने से मलाल होता था मगर आज जब इसने बात कर दी तो इसे अपना दिल कट्टा महसूस हुआ। वो बोल ना सका। वो वाकई कुछ भी ना कह सका। वो बस सुल्तान को देखता रहा। कुछ दोस्त इस काबिल होते हैं कि इनका दर्द अपने दिल पर लेने का दिल करे। रात का पहला पहर, तहखाने का दूसरा हिस्सा। प्लान है तुम्हारे पास? नरम गद्दे पर स्लीन ज्यादा दीवार से टेक लगाए बैठे जबराज ने शंदान से सवाल किया था। शंदान अपनी कलाइयों पर बनने वाले जख्म देख रहा था। आंखें अफसुर्दा थी। हाँ है। काम करेगा नहीं करेगा मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इसे ट्राई करूंगा। इसकी आवाज हल्की थी। सबराज की आंखों में इसके लिए कुछ आया था। वो डॉक्टरनी क्या लगती है तुम्हारी? मेरी होने वाली बीवी और तुम्हारी भाभी। सबराज इसके बरसाती पर हल्का सा मुस्कुराया। अगर मैं इससे यही सवाल करूंगा तो जानते हो वो क्या कहेगी? वो कहेगी शंदान शाह जहनी मरीज है और वो मेरी ना होने वाली मौलजा। सबराज अब के जोर से हंस पड़ा। फिर गर्दन पीछे करके दिलचस्पी से इसे देखा। मसला क्या है? नाराज क्यों है वो? जाते वक्त कुछ ऐसा काम कर गई थी कि मैं नाराज होता। इसे मनाना पड़ता इसलिए खुद नाराज हो गई। औरतें वो अपनी कलाई के जख्म पर उंगलियां फेर रहा था। हाजिर जवाबी में इसका सानी आज भी कोई नहीं था। मान जाएगी, कोई बड़ी बात थोड़ी है। सबराज हमेशा की तरह बात हवा में उड़ा रहा था। कई साल बाद शंतान ने किसी के सामने बैठकर यूं कुछ कहा था। पुराने दोस्तों के लिए दिल में हमेशा एक कमरा खुला रहता है। इनके साथ मुस्कुराहटें असली होती हैं, आंसू गैर फिल्टर, कह के बेखौफ। 3 साल इसे ढूंढा मैंने, पूरे 3 साल। वो सामने दीवार को देख रहा था। निगाहों में थकान उतर आई और इन 3 सालों में मैंने अल्लाह साईं से दुआ की कि बस मुझे इससे मिला दे, फिर मेरी सारी शिकायतें खत्म हो जाएंगी। मैंने जिद्दी बच्चे की तरह अल्लाह से बस इसका मिलना मांगा। इस मिलने में खैर और सद्दक मांगना भूल गया। सबराज ठहर सा गया। एक लम्हे के लिए इसकी सांस रुक गई। हर इस इंसान का रुक जाता है जिसने अल्लाह से किसी मामले में जिद लगा रखी थी। 3 साल बाद अल्लाह ने मुझे वो दिया जो मैंने मांगा था। आज वो मेरे सामने है मगर मुझसे मीलों के फासले पर। आज मुझे इससे चुनना है, या फिर करियर, या वो, या फिर आजादी। फर्ज करो अगर मैं इसे चुन लूं तो क्या वो मुझे चुनेगी? और फर्ज करो अगर मैं आजादी चुन लूं, फिर क्या कभी मैं इसके चुनने का ख्वाहिशमंद रहूंगा? इसने गर्दन झुका दी। आंखों में हसन और मलाल का एक दरिया आन ठहरा। इसके दिल को जैसे किसी ने जकड़ लिया हो। फिक्र ना करो, अल्लाह तुम्हारे लिए बेहतरी करेगा। लेकिन मैंने बेहतरी मांगी ही नहीं। हम दुआ करते वक्त आजिज छोड़कर सरकशी पर उतर आते हैं। आज 3 साल बाद
اپنی مانگی ہر دعا کے الفاظ رد و بدل کر دینا چاہتا ہوں۔ لوگ میرے لفظوں کی بناوٹ کے مداح ہیں۔ آج میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ سید شمدان اپنی زندگی کے سب سے بڑے معاملے میں کتنے غلط، بھدے اور سرکش الفاظ استعمال کر چکا ہے۔ 3 سال میں سوچتا رہا میری کوئی دعا قبول کیوں نہیں ہوتی۔ آج 3 سال بعد میں سوچ رہا ہوں میری دعا قبول کیوں ہوئی۔ سبراج نے دھیرے سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، ذرا سا تھپتھپایا۔ کئی بار ڈھارس کے لیے الفاظ نہیں، موجودگی بھی کافی ہوتی ہے۔ کافی دیر بعد شمدان نے گردن اٹھائی۔ اس کی آنکھیں گھیلی سی تھی، ناک سرخ۔ وہ واقعی ایسی کشمکش میں تھا جس میں جان جائے اور بس جان جائے۔ میں کل صبح اٹھتے ہی پیٹ میں تکلیف کا ڈرامہ کروں گا۔ تم نے کہنا ہے کہ مجھے ایسا درد ہوتا رہتا ہے۔ اس کے بعد میں کسی طرح سے کوئی بھی ہتھیار لے کر اپنے پاس رکھ لوں گا، اور جب میں باتھ روم سے یہاں واپس آؤں گا تب میں مزید درد کی شکایت کروں گا، اور جب حنزلہ مجھے چیک اپ کرنے آئے گی تب۔ اس نے ڈھیر سارا تھوک نگلا، گردن میں گلٹیاں ابھرنے لگی۔ شمساری سے شمساری تھی، پھر میں وہی ہتھیار اس کے گردن پر رکھ دوں گا۔ مجبوراً انہیں ہمیں یہاں سے جانے دینا پڑے گا۔ اس نے ماتھے پر آیا پسینہ صاف کیا اور نگاہیں پھیر لی۔ اسی پل اوپری زینوں کے اوپر بنا دروازہ کھلا۔ 2 لڑکوں کے ساتھ دروازہ پار کرتا بہرام دکھائی دیا۔ شمدانی سے دیکھ منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑایا، پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ لوگ محبوب سے ملاقات کے لیے خوشبو لگاتے ہیں، برانڈڈ کپڑے پہنتے ہیں۔ ایک میں ہوں جسے اپنے محبوب کا چہرہ دیکھنے کے لیے اسی کے بھائی سے مار کھانی پڑتی ہے۔ وہ اٹھ کر بہرام کے سامنے آ کر کھڑا ہوا۔ بہرام کی آنکھوں میں نیند بھری تھی۔ وہ اسے انہی آنکھوں سے دیکھے گیا جیسے کہنا چاہتا ہو، ہاں بھائی، اب کیا تکلیف جاگی ہے۔ شامدانی سے مزید سوچنے کا موقع نہیں دیا اور ایک زوردار لات اس کے سینے پر دے ماری۔ اسی کے عقب میں زبرات جلدی سے اٹھ کر آیا اور بغیر بہرام کو سیدھا ہونے کا موقع دیے اس نے بہرام کے جبڑے پر مکہ دے مارا۔ اگلے چند پل میں تہ خانہ ایک اکھاڑے کا منظر پیش کر رہا تھا۔ حسن، شمدان، زبراج اور دوسری طرف بہرام اور اس کے ساتھی گتم گتا تھے۔ تھوڑی دیر بعد تماشا دیکھتے سلطان نے جبر خان کو آتے دیکھا۔ اس کے آتے ہی سب تھم گیا تھا۔ سلطان نے آج تک کسی ہم صنف انسان سے اتنی ہار نہیں کھائی تھی جتنی وہ جبر خان سے کھاتا تھا۔ وہ لیڈر تھا اور اسے اس دوسرے قائدانہ صلاحیت رکھنے والے آدمی سے نفرت تھی۔ اگلے چند پل بعد اس زمینی شیطان کا پلان کامیاب ہو چکا تھا۔ گدے پر پڑے گہری سانس لیتے، منہ سے خون تھوکتے شمدان کے پاس گھٹنوں کے پل وہ بیٹھ رہی تھی۔ وہ جس کے آتے ہی اس کے سب درد زائل ہونے لگتے تھے۔ شمدان اس سے ڈھیر ساری باتیں کرنا چاہتا تھا، بہت ساری، ڈھیر ساری، لیکن لڑکی کے تاثرات اجازت نہیں دیتے تھے۔ میں تمہاری ملازمہ نہیں ہوں، اگلی بار اگر تم نے کوئی لڑائی کی تو میں تمہارے لیے نہیں آؤں گی۔ وہ دیوار سے ٹیک لگائے نڈھال سا پڑا تھا، اسے سانس لینے میں بھی دقت سی ہو رہی تھی۔ تمہارے لیے MBBS نہیں کر رہی میں، وہ بیزاری سے بولی۔ شمدان اس کی آنکھیں تکتا رہا، اس کی مڑی ہوئی پلکیں، اس کی بڑی بڑی آنکھیں، وہ جن میں نیند کا خمار تھا۔ وہ اس اسیری میں اگلے 100 سال بھی کاٹ سکتا تھا اگر ان پلکوں کا سایہ اس پر پڑے، اگر ان آنکھوں سے وہ اسے نظر بھر کر دیکھ لے۔ کیا شے یہ محبت، کیسے یہ بے سکونی میں سکون دیتی ہے، کیسے یہ غموں کی بھٹی میں جلتے دل پر پھوار بن کر پڑتی ہے۔ رائٹنگ کیوں چھوڑ دی؟ اس اچانک سوال پر وہ لمحے بھر کو تھم گئی۔ شمدان کے کان سے بہتے اس زخم سے رشتے خون کو کیسے صاف کرنا تھا اسے سمجھ نہ آیا۔ تمہاری کتاب بہت مشہور ہوئی تھی، تمہیں آگے لکھنا چاہیے تھا، وہ ایک بار پھر بولا۔ کہانیاں میرے ذہن سے خارج ہو گئی تھی، وہ لا تعلق سی بولی۔ کہانیوں کی کاری کے ساتھ بہتنائی کرو گی تو یہی ہوگا۔ کہ کسی نے میری طرح کبھی تمہارے الفاظ پڑھے؟ 3 سال بعد اس نے حنزلہ کے متعلق پہلا شکوہ حنزلہ سے ہی کیا۔ وہ نظریں چرا گئی۔ جلدی جلدی ہاتھ چلاؤ ہانی، اس کے عقب میں کھڑا اس کا کزن بولا تو وہ واقعی جلدی جلدی ہاتھ چلانے لگی۔ شمدان نے ایک لمحے کے لیے بھی اسے نظر نہیں ہٹائی۔ وہ واقعی اس سے اتنی لا تعلق ہو سکتی تھی کیا؟ میں نے تمہارے ہر لفظ کو عقیدت سے پڑھا تھا، میں نے تمہارے کرداروں سے جذباتی وابستگی رکھی تھی، میں نے تمہاری کہانی کو جیا تھا۔ کہ کسی نے تمہاری کہانی کو جیا ہے؟ مورخ لکھے گا، تاریخ میں پہلی بار کاری کے سوال پر لکھاری لاجواب ہو گیا۔
पहली बार अल्फाज ने लिखारी का साथ छोड़ एक खारी से गठजोड़ किया। पहली बार अल्फाज के मैदान में लिखारी नहत्था मारा गया। पहली बार लफ्जों ने लिखारी से गद्दारी की थी। वो बिस्की आंखों के नीचे दवा लगा रही थी। शामदान की किसी बात का इसने जवाब नहीं दिया था, मगर हाँ, आज 3 साल बाद इसकी रूह झंझोड़ी गई थी। इसकी सारी तवीलें रद्दी हो गई। वो शामदान के आगे नादम थी। मुनाफिकीन के दिलों पे कहानियां नहीं उतरती, अगर उतर जाए तो उनके लफ्जों में तसीर नहीं होती। कहानियां किस्से कहने वाले लोग बड़े ब्लेस्ड होते हैं। यूं ही हर कोई कभी भी लिखारी नहीं बन सकता। मैं लिखारी थी, वो बेवकत कह सकी। रुक जाए रुक जाए रुक जाए, आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना, तो प्लीज लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज। और एंड पे कमेंट किया आपने? नजर आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर, ओके, अल्लाह हाफिज, टेक केयर, टाटा, बाय बाय।